लोगों ने पूछा, अच्छी खासी कमाई होती थी, अच्छी खासी तेरी तिजारत थी, तूने ये कारोबार क्यों छोड़ दिया? कहा कि एक दिन मैं सुबह सुबह उठा, मुझे किसी ग्राहक को गोश्त देना था, मेरे घर में 8 महीने के बकरी का बच्चा था, उसे ज़िबा करना था। जब मैं छुरी लेके उस बकरी के बच्चे के करीब पहुंचा, वो बच्चा टांगे फैला के सो रहा था। मुझे उसकी अदा देख के इतना रहम आया कि मैंने छुरी फेंक दिया और मैंने वादा कर लिया कि कोई भी काम कर लूंगा मगर ये काम नहीं करूंगा। गोश्त काटना नाजायज नहीं है, कारोबार है। बास साहबा ने ये काम किया है, अच्छा कारोबार है, बताना वो मकसद नहीं है, दिल की बात है। उसके दिल ने कहा नहीं, ये बकरी का बच्चा सो रहा है, इसको जगा के ज़िबा करना अच्छी बात नहीं है। मैंने उस तारीख से वो कारोबार ही छोड़ दिया। एक यहाँ उसने बकरी के बच्चे को देख के उसको रहम आ गया था। इतना बड़ा जालिम था कि फातिमा के बच्चों को देख के भी इसको रहम नहीं आया, सैयदा के शहजादों को भी देख के इसको रहम नहीं आया। वो तलवार निकाल के पूछता है, बताओ पहले किसे कत्ल करूं? छोटा कहता है पहले मुझे मारो, इसलिए कि तुम मेरे सामने मेरे बड़े भाई को मारोगे, मुझसे बर्दाश्त ना हो सकेगा, पहले मेरा खून बहाओ। बड़ा कहता है नहीं नहीं नहीं, मेरे सामने मेरे छोटे भाई को तुम मारोगे, मुझे बहुत तकलीफ होगी, मैं मुस्तफा को क्या मुंह दिखाऊंगा, पहले मुझे शहीद करो, पहले मुझे कत्ल करो, उसके बाद मेरे छोटे भाई को कत्ल करना। कहता अच्छा, बड़ी मोहब्बत आपस में है, बड़ा प्यार आपस में है, तलवार उठाई, दोनों शहजादे आपस में गले मिलते हैं। कहते हो जालिम, अगर मारना ही है तो दोनों को एक साथ मार। हम दोनों जमीन पे लेट जाते हैं, बड़ा भाई नीचे लेटता है, उसके ऊपर बड़ा भाई लेटता है, दोनों बाहों से बाहें मिला देते हैं, एक दूसरे से चिमट जाते हैं, एक दूसरे से लिपट जाते हैं। अब वो जालिम तलवार का एक वार करता है, दोनों शहजादों की गर्दनें जिस्म से अलग हो जाती हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आसमान चीख पड़ा, जमीन फटने को तैयार हो गई, ऊरों की चीखें निकल गई, फरिश्तों ने अपने बाजुओं को जमीन पे समेट लिया है। दुनिया में आवाज आई, मौला क्या हो रहा है, ए अल्लाह ये क्या हो रहा है, कयामत क्यों नहीं आती, जमीन फटती क्यों नहीं है, आसमान जमीन तक आता क्यों नहीं है, ये आसमान के चांद तारे टूट के जमीन पे गिरते क्यों नहीं है। दोनों बच्चों की शहादत एक साथ हुई है। उस जालिम ने दोनों शहजादों की लाशों को, धड़ मुबारक को उसी दरियाए फिरात के पानी के हवाले कर दिया और दोनों के सरों को हाथ में लेके जालिम एक तश्ते में सजा के सुबह होने के बाद इब्ने ज़ियाद के दरबार में इस नियत से पहुंचा था कि इब्ने ज़ियाद मुझे बहुत इनाम देगा, मुझे बहुत सारा माल देगा। जब दरबार में पहुंचा, दरबार लगा हुआ था, पूछा इब्ने ज़ियाद ने क्या है ये? कहा कि इसमें मुस्लिम बिन अकील के बच्चों का सर है। कहा कि क्या है? कहा मुस्लिम बिन अकील के बच्चों का सर है। कहा क्यों लाया है? कहा आपने ऐलान किया था ना कि बच्चे जिंदा या मुर्दा दिए जाएंगे तो मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। इब्ने ज़ियाद एक नंबर का मक्कार था। उसने कहा अच्छा, मैंने ये कब कहा था कि बच्चों को मार के लाना, बच्चों को कत्ल करके लाना या बच्चों को ज़िबा करके लाना? मैंने तो ये कहा था कि बच्चे जिंदा दोगे तब इनाम मिलेंगे। और जालिम, तूने बच्चों को मारा क्यों? यहाँ ये मत समझिए कि इब्ने ज़ियाद को बच्चों से प्यार था, नहीं, बच्चों के कत्ल से उसको कोई हमदर्दी नहीं थी, इसलिए ऐसा कह रहा था ताकि इनाम की रकम देनी ना पड़े, आने वालों को खाली भेज दिया जाए। अब तो ये परेशान कि मैंने पैसे के चक्कर में दोनों शहजादों को शहीद कर दिया है और यहाँ इब्ने ज़ियाद की खोपड़ी घूम गई है, इब्ने ज़ियाद का मिजाज घूम गया है। बताइए लोगों, इस जालिम को ले जाओ और इसको जमीन में गाड़ के इसकी गर्दन मार दो। इसने अपने मन से इन बच्चों को शहीद किया है। हाय रे दुनिया, किस दुनिया के चक्कर में वो चला था कि दौलत मिलेगी, ना खुदा ही मिला, ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। अल्लाह ने इतनी जल्दी उसको सजा दी है। कुदरत का इंतकाम बड़ा भयानक होता है। आप जमीन पे कुछ भी कीजिए, किसी को सताइए, किसी को गाली बकिए, किसी पे इल्जाम लगा दीजिए, किसी का हक दबा लीजिए,
کسی کو تھپڑ لگا دیجئے، مگر یاد رکھیے اگر طاقت کے نشے میں، اقتدار کے نشے میں لوگوں کو نشہ ہوتا ہے، کسی کو جوانی کا نشہ ہوتا ہے، کسی کو اپنے بازوؤں کا نشہ ہوتا ہے، کسی کو جوان بیٹوں کا نشہ ہوتا ہے، کسی کو پیسے کا نشہ ہوتا ہے، کسی کو جائیداد عہدے کا روپے کا نشہ ہوتا ہے، مگر یاد رکھنا ایک وقت ایسا بھی آتا ہے میرے دوست جب قدرت کی لاٹھی چلتی ہے سارے نشے اتر جاتے ہیں، سارے نشے اتر جاتے ہیں، اس لیے کہ آخری فیصلہ حکم الحاکمین کا ہوتا ہے، مالک الملک کا ہوتا ہے۔ پورا مجمع محبت سے کہتے یا اللہ یا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اسی لیے کبھی گھمنڈ نہ کرنا، نہ دولت پہ گھمنڈ کرنا، نہ صحت پہ گھمنڈ کرنا، نہ اپنے جوان بچوں پہ گھمنڈ کرنا، اس لیے کہ وقت کب بدل جائے کوئی نہیں جانتا۔ اس ظالم نے بڑے لمبے لمبے خواب دیکھے تھے کہ بچوں کی لاش حوالے کروں گا، سر حوالے کروں گا، ہیرے ملیں گے، جواہرات ملیں گے، موتیاں ملیں گی، بڑی سی بلڈنگ اور بناؤں گا، شان سے جاؤں گا، مگر ملی کیا؟ موت۔ ابن زیاد نے اس کو زمین میں آدھا دفن کروا کے اس پہ کتے چھوڑ دیے تھے، وہ کتے کی موت مرا، برے کا انجام برا، دونوں شہزادے شہید ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امام حسین مکے سے نکل چکے ہیں، کہہ دو واہ حسین۔ آپ ہمیشہ کہتے ہو یا حسین، آج میرے کہنے پہ کہہ دو واہ حسین، واہ حسین، واہ حسین۔ امام حسین مکے سے نکل چکے ہیں، آپ کوفے کی جانب آ رہے ہیں، راستے میں آپ کو خبر ملی کہ امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو آپ نے قاصد بنا کے مکہ کوفہ بھیجا تھا وہ شہید کر دیے گئے۔ آپ زارو قطار ہونے لگے اور پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جو لوگ آپ کے ساتھ تھے، گھر والے تھے، بھائی بھتیجے بھانجے، کچھ آپ کے اصحاب بھی ساتھ تھے، اب یہ فیصلہ ہوا کیا کیا جائے۔ کچھ لوگ کہتے واپس چلا جائے، امام کہتے نہیں، ہم مسلم کا انتقام لیں گے، ہم امام مسلم کا انتقام لیں گے۔ کوفے کے لوگوں نے ہمارے ساتھ دغا بازی کی ہے، کوفے کے لوگوں نے ہمارے ساتھ بے وفائی کی ہے، ہم نے تو ان کو نہیں کہا تھا، ان لوگوں نے خط بھیج کے ہمیں بلایا تھا، اب بلا کے میرے بھائی کو شہید کر دیا ہے۔ ابھی تک امام حسین کو امام مسلم کے بچوں کی شہادت کی خبر نہیں ملی تھی، مگر امام مسلم کی شہادت خبر ملی تھی۔ او کیلا بگان والو، اگر میری بات آپ کی سمجھ میں آ رہی تو دونوں ہاتھوں اٹھا کے بولو یا حسین۔ قافلہ چلا، آؤ آگے بڑھا، آؤ آگے بڑھا۔ اور ابن زیاد بھی یہ چاہتا تھا کہ حسین جو مکے سے نکل گئے ہیں واپس نہ جائیں، کوفہ آئیں۔ اس کی نیت کیا تھی کہ کوفہ میں دو ہی آپشن تھا، یا تو یزید کی بیعت کیجئے یا جنگ کیجئے، یزید کی بیعت کیجئے یا جنگ کیجئے۔ حسین تو محبت کا پیغام لے کے جا رہے ہیں، حسین تو امن کا پیکر بن کے جا رہے ہیں، مگر ظالموں کے دل میں پتہ نہیں کیا ہے۔ یہ قافلہ بڑھتا رہا، بڑھتا رہا اور بڑھتا رہا۔ ابن زیاد نے 10,000 فوج، کتنی فوج؟ ذرا سا بولو، 10,000 فوج کا کمانڈر بنا کے جناب حر کو بھیجا کہ تم جاؤ، حسین راستے میں کہیں بھی ملے، ایسا نہ ہو کہ حسین وہاں سے پلٹ جائیں، ان کو مسلم کے شہادت کی خبر ملے، وہ وہیں سے لوٹ جائیں تو ہمارا منصوبہ آدھا رہ جائے گا۔ حسین کو کسی حال سے کوفہ میں آنا ہے، یہ آنے کے بعد ہم انہیں گھیر لیں گے، ان پر دباؤ ڈالیں گے کہ یزید کے ہاتھ میں ہاتھ دیں، اگر وہ ہاتھ میں ہاتھ دیں گے تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم انہیں شہید کر دیں گے، ہم انہیں مار ڈالیں گے۔ ابن زیاد کی یہی سوچ تھی۔ حسین کا قافلہ آگے بڑھ رہا ہے، ادھر سے حر 10,000 کی فوج لے کے حسین کا تعاقب کرنے کے لیے حسین تک پہنچے ہیں۔ قافلہ ادھر سے بھی چلا، ادھر سے بھی چلا، فرق یہ ہے ادھر ہزاروں کا مجمع ہے، یہاں 72 نفوس قدسیہ ہیں، اس میں بیمار بھی ہیں، بچے بھی ہیں، ضعیف بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں۔ ایک مقام پہ امام حسین اور جناب حر کی فوج کا ٹکراؤ ہو گیا، سامنا ہو گیا۔ میرے حسین نے اپنا خیمہ لگایا، تھوڑی دور میں حر نے خیمہ لگایا، حر آیا امام حسین کے پاس، بڑے ادب سے ملا۔ میں نے کہا نا کہ جب ماں نیک ہوتی ہے، اب باپ ایک ہوتا ہے تو بچے بھی نیک ہوتے ہیں۔
بچے بھی عاشق اہل بیت ہوتے ہیں. جھوم کے بولو یا حسین. میلا